पिछले कुछ दिनों से जो हॉट टॉपिक है सोशल मीडिया पे, नेशनल चैनल्स पे, वो तो है ख़ावर मानिका। मैं इस पे शो नहीं करने आया वैसे, मैं एक और शादी और तलाक को लेकर आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। वो आने वाले दिनों में क्या क्या गुल खिलाने वाली है, माशरे में क्या क्या गंद फैलाने वाली है। दरअसल ट्वीट कुछ यूँ है, मेरी नज़र में ख़ावर मानिका का इंटरव्यू करवाने का मकसद व ख़ुलासा ये है, उस पेशीन गोई की भरपूर निशानी अगले ही दिन, मेरे शो के अगले ही दिन आप लोगों को एक अदालत के बाहर नज़र आई। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं प्रक्षे और मैं आप लोगों के साथ अरमुगान अक्सी, मेरे और आपके अपने यूट्यूब चैनल टीवी पाकिस्तान पर। प्यारे पाकिस्तानियों, सच बोलने, सुनने और सहने का हौसला रखने वाले मेरे कहे बगैर भी चैनल सब्सक्राइब करते हैं, चीज़ें लाइक करते हैं और शेयर भी करते जाते हैं। लेकिन हमेशा की तरह ख़ास दरख्वास्त उन प्यारे प्यारे लोगों के लिए जो झूठ से मोहब्बत कर बैठे हैं, सच से न जाने क्यों इतनी नफरत करते हैं, वो कोशिश करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। शायद ज़िंदगी में कभी हल्का फुल्का झटका लगे और ज़मीर जागने का हल्का फुल्का चांस ही बन जाए। प्यारे पाकिस्तानियों, पिछले कुछ दिनों से जो हॉट टॉपिक है सोशल मीडिया पे, नेशनल चैनल्स पे, वो तो है ख़ावर मानिका। मैं इस पे शो नहीं करने आया वैसे, लेकिन इस पर थोड़ी सी बात करूँगा, मामूली सी, जो बनती है कि बुशरा बीबी, जो कि इस वक्त इमरान खान साहब की अहलिया हैं, उनके साबिक शौहर ख़ावर मानिका का एक इंटरव्यू चला, जियो न्यूज़ पे नशर हुआ। और इंटरव्यू करने वाले कौन साहब थे वो आपको पता है कि चेलों चमेलों की नज़र में जो अजीम सहाफ़ी गर्दाने जाते हैं वो हैं शाहज़ेब खानज़ादा। उन्होंने किया। मैं इस मौजू को लेकर हरगिज़ भी आप लोगों की खिदमत में हाज़िर नहीं हुआ, क्योंकि इस मौजू पर मैं सिर्फ़ एक जुमला बोलूँगा, उस जुमले में सारी कहानी होगी। वैसे जिस टॉपिक में बात नहीं करना चाह रहा होता ना, उस पर छोटा सा एक जुमला जो है वो मैं ट्वीट कर देता हूँ। ये जुमला भी ट्वीट कर चुका हूँ, मैं अपना वो ट्वीट आप लोगों को पढ़ के सुना देता हूँ। लेकिन उससे पहले बता दूँ कि मैं एक और शादी और तलाक को लेकर आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। जो शादी और तलाक जो है वो मुआशरे में आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा गंद मचाने वाली है और बहुत ज़्यादा बुरे असरात मुरतब करने वाली है वो शादी मुआशरे में। तो जियो न्यूज़ पे ख़ावर मानिका के नशर होने वाले इंटरव्यू पे सिर्फ एक जुमला, अपना ट्वीट करता जुमला सुना के तो प्रोग्राम के असल टॉपिक की जानिब चलते हैं। वैसे ट्वीट कुछ यूँ है, मेरी नज़र में ख़ावर मानिका का इंटरव्यू करवाने का मकसद व ख़ुलासा ये है कि 200 केसों के बावजूद भी इमरान खान ना इनसे डर रहा है, ना काबू आ रहा है और ना ही इस पर कोई केस साबित हो रहा है। ये खुलासा है, यही पूरी स्टोरी है और यही पूरी की पूरी मुकम्मल दास्तान है, पूरी की पूरी असल कहानी है। प्यारे पाकिस्तानियों, प्रोग्राम के असल टॉपिक की जानिब चलते हैं, जो एजेंडा है, जो मौजू है आज के प्रोग्राम का, शो का। प्यारे पाकिस्तानियों, वक्त से पहले एडवांस में आप लोगों को बता रहा हूँ कि एलिज़ा सैर जो टिकटॉकर है, वो आने वाले दिनों में क्या क्या गुल खिलाने वाली है, माशरे में क्या क्या गंद फैलाने वाली है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि पिछले चंद दिन पहले, तकरीबन 8-10 दिन हो गए होंगे, हफ़्ता हो गया होगा, कि जब मैंने लास्ट जो शो था हमारा जो नशर हुआ चैनल पे, उसमें आप लोगों को बताया था कि इमरान रियाज़ ख़ान अनकरीब बोलेगा। और उसकी निशानी, उस पेशीन गोई की भरपूर निशानी अगले ही दिन, मेरे शो के अगले ही दिन आप लोगों को एक अदालत के बाहर नज़र आई। ये तस्वीर बैकग्राउंड में जो नज़र आ रही है स्क्रीन पे, इमरान रियाज़ ख़ान की ज़ुबान से आपने पहला क्लियर लफ्ज़ अदा होता सुना और वो लफ्ज़ था पाकिस्तान। पाकिस्तान ज़िंदाबाद का नारा लगवाया उसने। तो वक्त से पहले मैं आप लोगों को चीज़ें बता देता हूँ, जो वक्त से पहले और एडवांस में आप लोगों को कुछ चीज़ें बताता हूँ, वो सियासत से मुतल्लिक़ा हों या मुआशरे की किसी भी चीज़ के मुतल्लिक़ा, तो उनको कहीं नोट करके रख लिया करें। एक और चीज़ बताने जा रहा हूँ कि मेरी बात लिख के रख लें कि एलिज़ा सैर से शादी करने वाले शख्स ने एक बहुत बड़े मकसद के लिए उससे शादी की है। वो मकसद आपको पूरा होता नज़र आएगा आने वाले अनकरीब वक्त में। और वो भी बताऊंगा जो 2 करोड़ की शर्त जो है वो निकाह नामे में लिखवाई गई है, रखी गई है, उसके पीछे असल राज क्या है, उसकी असल कहानी क्या है, वो आप लोगों को बताऊंगा। वो भी लिख के रख लीजिएगा। तो मेरे पाकिस्तानियों, मैंने जो पहला प्रोग्राम किया था एलिज़ा के लिए, एलिज़ा के ख़िलाफ़ कह लें, उसमें मैंने 2 मीडिया पर्सनस के नाम लिए थे कि जिन्होंने, एक साहब का वाक़या हुआ था, आप लोगों को पता है, मीनार पाकिस्तान पे लड़की का, टिकटॉकर थी वो भी, आयशा अकरम उसका नाम था। तो उसके हक़ में जो मैदान में आए थे ना, उनमें से, उन दोनों में से इकरार हसन याद है आपको, और शामी नामी ग्रामी, तो उनमें से एक बंदा जो है इसके हक़ में भी मैदान में कूद पड़ा है। और उसने बयान क्या दिया है, उसने वीडियो में, मैंने खुद देखी है वो वीडियो, उसमें कहा है उसने, शामी नामी ग्रामी ने, वैसे इकरार हसन से उम्मीद नहीं है क्योंकि वो शायद सबक सीख चुका हो, लेकिन जो दूसरा है शामी नामी ग्रामी, वो तो प्रमोटर ही ऐसी चीज़ों का है मुआशरे में शुरू से ही।
غلط چیزوں کو، واہیات چیزوں کو، ولگر چیزوں کو پھیلایا ہے اس نے معاشرے میں، تو وہ میدان میں آ گیا ہے۔ اس نے بیان دیا ہے کہ غیرت مند شخص ہے وہ جس نے اس سے شادی کی ہے، وہ ہیرو ہے ہماری قوم کا، ہیرو قرار دے رہا ہے۔ وہ ہیرو آنے والے وقت میں کیا کرنے والا ہے ایڈوانس میں بتاؤں گا آپ کو، اور بتانے جا رہا ہوں۔ پاکستانی معاشرے میں آج سے کئی سال پہلے اس شخص نے غلاظت پھیلانے کی ابتدا کی تھی۔ غلاظت پھیلانے کی داغ بیل اس شخص نے چند سال پہلے معاشرے میں ڈالی تھی۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ایک مولوی صاحب ہیں جو پاکستان کے جگت باز مولوی صاحب مشہور ہیں، بھان ٹائپ مولوی صاحب ہیں ایک، ان کو پروموٹ بھی اسی شخص نے کیا تھا۔ ان کی پروموشن اسی شخص نے ان کو وائرل کروایا تھا، اور رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ تو میرے ایسا نہیں، اس شخص یا پھر شامی نامی گرامی، جب میں گرامی کہتا ہوں تو گاف کی جگہ آپ کچھ اور لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں۔ تو اس شخص نے جو ہے اپنی 10 سے 15 منٹ کی ویڈیو میں بار بار یہی کہا کہ جس شخص نے اس سے شادی کی ہے نا، وہ بڑا عظیم انسان ہے، وہ ہیرو ہے پاکستان کا، اس کو ہیرو کہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کیسا ہیرو ہے، وہ کیا کرنے جا رہا ہے پاکستانی معاشرے میں۔ میرے پاکستانیوں، اصل بات یہ ہے، جو اصل آپ کو راز کی بات بتانے لگا ہوں، کہ اس نے اس ٹک ٹاکر لڑکی کے ساتھ، ایلیزے سحر کے ساتھ، آخر کس بڑے مقصد کے لیے شادی کی ہے، وہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ پیارے پاکستانیوں، اصل مقصد جو ہے نا، وہ آپ کو پورا ہوتا نظر آئے گا، ابھی آنے والے دنوں میں، چند دنوں میں نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ اصل مقصد اس کا جو ہے نا، وہ ہے سیلیبریٹی بننا۔ پاکستان میں ایسے لوگ ہی سیلیبریٹی ہوتے ہیں نا، آپ لوگ مانتے ہیں نا، آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ ہوں گے نا جو سیلیبریٹی بنا دیتے ہیں ایسے لوگوں کو۔ تو اصل مسئلہ جو ہے نا، مشہور ہونا ہے۔ مشہور ہونے کے لیے کیا اس نے 2 کروڑ لکھوایا ہی ہے نا، وہ دے تو نہیں دیا، اور اگر کل کلاں سن لیں میری بات، طلاق ہو گئی تو وہ 2 کروڑ اس کو نہیں ملے گا، لکھ کے رکھ لیں میری بات، وہ لے ہی نہیں سکے گی۔ اور اصل مقصد جو ہے، اور بڑا مقصد جو ہے اس لڑکے کا، اس لڑکی کے ساتھ شادی کرنے کا، ٹک ٹاکر کے ساتھ شادی کرنے کا، ایلیزے سحر کے ساتھ شادی کرنے کا، وہ صرف ایک ہے، مشہور ہونا۔ پیارے پاکستانیوں، یہ جو یا پھر شامی نامی گرامی جو ہے، یہ کہتا پھر رہا ہے کہ وہ ایک غیرت مند ہے۔ وقت بتائے گا، اور میری یہ پیشین گوئی بتائے گی آپ کو کہ آنے والے وقت میں وہ کتنا غیرت مند ثابت ہوتا ہے۔ میں آپ کو چیلنج کر کے جا رہا ہوں کہ وہ ان لوگوں میں سے نکلے گا جن کے بارے میں اکثر معذرت کے ساتھ میں کچھ ایسے الفاظ استعمال کرتا ہوں، معذرت کے ساتھ کہ جو لوگ اپنی بیویوں کا اگواڑا اور پچھواڑا دکھا کے تو مشہور ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ لکھ کے رکھ لیں میری بات کہ یہ ایسا مرد، اور غیرت مند کہہ رہا ہے وہ، ہیرو کہہ رہا ہے وہ، یا پھر شامی نامی گرامی۔ گرامی پہ گاف کی جگہ آپ کچھ اور لگا سکتے ہیں۔ تو میرے ویسا نہیں، میری یہ بات لکھ کے رکھ لیں، کہیں نوٹ کر کے رکھ لیں، پکی سیاہی سے لکھ کے رکھ لیں کہ یہ دونوں میاں بیوی جو ہیں آنے والے دنوں میں، آنے والے وقت میں پاکستانی معاشرے میں بہت زیادہ گند مچانے والے ہیں، کیونکہ یہ شادی ہوئی اس شرط پہ ہے۔ اور اس لڑکے کے ساتھ کیا ہوا جو قطر میں بیٹھا ہے، اس کے بارے میں عنقریب آپ کو بتاؤں گا کہ اس کی سٹوری کیا ہے، اس کے ساتھ اس لڑکی نے کیا کیا ہے، اصل کہانی کیا ہے، کس وجہ سے یہ سارا معاملہ خراب ہوا اور ویڈیو لیک ہوئی، وہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ اور یاد رکھیے پیارے پاکستانیوں، آپ لوگوں نے، آپ پیارے پاکستانیوں نے، آپ ذمہ دار شہریوں نے، آپ ذمہ دار پاکستانیوں نے اس گند کا مقابلہ کرنا ہے، اور اس گند کو معاشرے میں پروموٹ ہونے سے بچانا ہے، اور اپنی آنے والی نسلوں کو اس گند سے بچانا ہے۔ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ ان کی تصویریں کیوں نہیں چلائیں۔ میں ان کی تصویریں نہیں چلا سکتا، نہ میں چلانا چاہتا ہوں۔ میں نے آپ لوگوں کو اویئرنیس دینی تھی۔ ان لوگوں نے آنے والے وقت میں جو معاشرے میں گند پھیلانا ہے، جو تباہی مچانی ہے، جو غلاظت پھیلانی ہے، اس کے بارے میں آپ لوگوں کو ایڈوانس وقت سے پہلے بتا دیا۔ اب آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے، آپ لوگوں کے بچوں کی ذمہ داری ہے، نئی نسل کی ذمہ داری ہے کہ اس کو پروموٹ ہونے سے بچائیں، اپنے معاشرے کو تباہی سے بچا لیں۔ میرے پاس ایک بات جو رہ گئی تھی نا، وہ بڑی مزہ کا خیز ہے کہ جو لوگ سوچ رہے ہیں نا کہ 2 کروڑ روپیہ جو لکھوایا گیا نکاح نامے میں، وہ اس کو ملے گا، لڑکی کو کبھی نہیں ملے گا۔ لکھ کے رکھ لیں میری بات، کبھی نہیں ملے گا۔ اگر طلاق ہوئی، کیوں نہیں ملے گا، اور کیوں نہیں مل سکتا کسی صورت بھی، وہ 2 کروڑ روپیہ اس کو طلاق کی صورت میں وہ آنے والا وقت بتائے گا۔ اور میری پریڈکشن لکھ کے رکھ لیں۔ پاکستان زندہ باد۔